प्यारे साथियों और खट्टे मीठे इस्लामी भाइयों, आज हम दरख्तों के हवाले से नबी की फ़नी अहादीस पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि खट्टे मीठे इस्लामी भाइयों का मतलब क्या है। जो आके मेरी वीडियोस के नीचे गुस्से वाले कमेंट करते हैं वो खट्टे इस्लामी भाई हैं, और जो इस्लामी भाई आके मेरी वीडियोस के नीचे अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं वो मीठे इस्लामी भाई हैं। मैंने कहा पहले ये बता दूं क्योंकि बहुत सारे लोग इस बात पे पूछते हैं। चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो हमारा टॉपिक ये है कि दरख्तों के हवाले से नबी साहब ने कौन कौन सी बोंगियां इरशाद फरमाई हैं, आज वो पढ़ते हैं। ऑब्वियसली सारी तो हम नहीं पढ़ेंगे, कुछ उनमें से चंद एक जो नबी साहब ने फरमा दी हैं उनको पढ़ लेते हैं और इन्जॉय करते हैं। सबसे पहली हदीस मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ सही बुखारी से। ये सही बुखारी की 3319 हदीस है। इसके मुताबिक नबी ने फरमाया, एक और नबी का वाक़या है। अब नबी मोहम्मद जो हैं इसमें एक और नबी का वाक़या सुना रहे हैं कि वो एक दरख्त के नीचे आए और वहाँ पर उस नबी को किसी चींटी ने काट लिया। तो नबी को इतना गुस्सा आया कि नबी ने कहा कि मेरा सामान दरख्त के नीचे से निकाल लो, और पूरा दरख्त जलवा दिया जहाँ पर चींटियों का घर था। तो अल्लाह ताला ने वही की कि तुम्हें एक ही चींटी को जलाना चाहिए था, पूरे दरख्त को क्यों जला दिया। इसमें बोंगी दर बोंगियाँ हैं। उसकी वजह यह है कि अगर किसी चींटी ने नबी को काट लिया था तो ये कोई इतने गुस्से वाली बात नहीं है कि आप दरख्त जला दें। या इस पे अल्लाह ताला ने ये जो बोंगा सा मशवरा दिया कि भाई आपको एक चींटी को मारना चाहिए था, पहले नबी उस चींटी को ढूंढते और फिर उसको मारते। उसके बजाय अल्लाह ताला ने ये क्यों नहीं कहा कि भाई चींटी ने काटा है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, जाने दो गुस्सा। बात तो ये करनी चाहिए थी। अल्लाह ताला को तो हिकमत का और दानाई का और अक्लमंदी का दर्स देना चाहिए था। अल्लाह ताला ने कहा कि तुम एक चींटी को पकड़ के ढूंढते और उसी को मारते, तुमने पूरी चींटियों को जला दिया। अल्लाह का इंसाफ देखे ना। अगर इस तरह का अल्लाह का इंसाफ है तो क़यामत वाले दिन तो मुसलमानों का बुरा हाल होने वाला है। दूसरी बात यह कि भाई दरख्त जलाने का क्या तुक बनता है। एक दरख्त को पूरी तरह ग्रो करने के लिए कितना टाइम लग जाता है, और एक दरख्त कितनी कितनी जगहों पे काम आता है। शेड के लिए काम आ सकता है, इसके अलावा दरख्त के जो फल हैं वो आप खा सकते हैं। ग्रीनरी है, वो ऑक्सीजन बनाता है, बहुत सारे फ़ायदे हैं दरख्त के। एक दरख्त को जलाने का क्या मकसद है। इस तरह की बोंगियाँ और फिर ऊपर से बोंगा सारा मशवरा कि भाई आपको एक चींटी को ढूंढ के पकड़ के उसी को मारना था, आपने पूरी चींटियों का घर जला दिया दरख्त समेत। अच्छा आगे चलते हैं। अच्छा जी, ये हदीस है सही बुखारी की 918। इसमें लिखा हुआ है कि खजूर के दरख्त के साथ नबी साहब जो थे वो टेक लगाकर खुतबा दिया करते थे, यानी कि सरमन दिया करते थे, लोगों को खिताब किया करते थे। फिर नबी के लिए एक पलपट बना दिया गया, यानी कि एक स्पेशल जगह बना दी गई कि जिसके ऊपर वो खड़े होकर खिताब कर सकते थे लोगों को। तो वो नबी ने उस दरख्त के साथ टेक लगाना छोड़ दिया। तो फिर उस दरख्त ने रोना शुरू कर दिया, उसके अंदर से रोने की आवाज़ आने लगी, और फिर नबी ने जाके उस पर अपना हाथ रखा तो तब उसकी आवाज़ बंद हुई। Seriously, what the fuck are you doing? Stop it. Get some help. ठीक है जी, ये जोक्स हैं, इन पे यकीन करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह की कहानियों को, जोक्स की किताबों को पढ़ के आपने हंसना होता है और इसको साइड पर रख देना होता है। ऐसी चीज़ों पर, ऐसे जोक्स पर अगर आप ईमान लाना शुरू कर देंगे तो इसका मतलब है बाज़ार में रखी हुई तमाम जोक्स की बुक्स पर आपको ईमान लाना पड़ेगा। तो आपको इनको सिर्फ पढ़ के, इन किताबों को साइड पर रख के अकल के रास्ते पे जाना है। अगली हदीस पढ़ते हैं। यह हदीस है जी सही मुस्लिम की 2922। इसमें लिखा हुआ है जी कि क़यामत उस वक़्त तक नहीं आएगी कि जब तक मुसलमान ज्यूज़ यानी यहूदियों के साथ लड़ के उनको मार नहीं देते, और फिर उस वक़्त जो यहूदी हैं, ज्यूज़ हैं, वो दरख्तों के पीछे और पत्थरों के पीछे छुपेंगे, लेकिन वो बता देंगे कि मेरे पीछे एक ज्यू छुपा है या यहूदी छुपा है। लेकिन एक दरख्त जो है जिसका नाम गरकद है वो नहीं बताएगा। वो ये बात छुपा लेगा कि मेरे पीछे यहूदी छुपा हुआ है। वो इसलिए छुपा लेगा कि वो यहूदियों का या ज्यूज़ का दरख्त है। अब आपको आज पता चला पहली दफ़ा कि मुसलमानों का और यहूदियों का दरख्त अलग-अलग है। बिल्कुल झूठा गुस्ताखाना वाक़या है, सब कहानी है। जो ज्यूज़ का दरख्त है वो है गरकद। गरकद नामी ट्री जो है वो ज्यूज़ के लिए स्पेसिफिक है, और अगर कोई मुसलमान इसको उगाने की कोशिश करेगा तो ये उसके पास नहीं उगेगा, ये सिर्फ ज्यूज़ के पास उगेगा। और मुसलमानों के गार्डन में, क्योंकि तो इससे तो पता है कि मैं यहूदियों का हूँ। तो अगर कोई मुसलमान
غرقت ٹری کو اپنے گارڈن میں، اپنے باغ میں، اپنی کھیت میں اگانے کی کوشش کرے گا تو یہ وہاں نہیں اگے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کتنی بے وقوفانہ باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ درخت بول بول کے بتا رہے ہیں کہ میرے پیچھے جو ہے، پتھر بول کے بتا رہے ہیں کہ میرے پیچھے جو ہے۔ خیر آگے چلتے ہیں۔ اب یہ ایک حدیث ہے جو ضعیف حدیث ہے، لیکن میں آپ کو یہ اس لیے پڑھ کے سنانے لگا ہوں کہ ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب جو ہیں، جو پاکستان کے ایک بڑے نامی گرامی اسکالر ہیں، وہ عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے یہ حدیث سنا چکے ہیں اور اس پہ واہ سمیٹ چکے ہیں، یعنی کہ اس پہ شاباشی لے چکے ہیں عوام سے۔ اس میں بتانے کا مقصد یہ بھی ہے کہ مسلمانوں کو بیوقوف بنانے کے لیے کس کس طرح کی باتیں یہ لوگ سناتے ہیں، اور مسلمان جو ہے بغیر سوچے سمجھے بس سر گھماتے رہتے ہیں کہ واہ واہ کیا بات کرتی ہے۔ یہ تو ہوگا، یہ تو ہوگا۔ حدیث یہ ہے کہ علی ابن ابی طالب، جو علی صاحب تھے، وہ نبی کے ساتھ تھے اور مکہ کے سبرب میں تھے، مکہ کی سراؤنڈنگ میں کہیں نکلے ہوئے تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ جب ہم مکہ کی سراؤنڈنگ یا سبرب میں تھے تو کوئی درخت یا کوئی پہاڑ ایسا نہیں تھا جس نے نبی کو یہ نہ کہا ہو کہ آپ پہ سلامتی ہو، او اللہ کے رسول آپ پہ سلامتی ہو۔ یعنی کہ اب پہاڑ اور درخت جو ہیں وہ نبی پہ سلام بھیج رہے ہیں۔ تو اگر پہاڑ کبھی بولے گا، اگر مکہ کے پہاڑ بولنا شروع کر دیتے اس وقت کہ نبی آپ پہ سلام ہو، آپ پہ سلام ہو، تو مکہ کے تمام لوگ سن لیتے، صرف علی نہیں سننا تھا۔ اور اگر مکہ کے لوگ سن لیتے تو وہ مان نہ جاتے کہ یار یہ تو خدا کا رسول ہے، اس پہ تو پہاڑ سلام بھیج رہے ہیں۔ اور وہ جو درخت والا واقعہ جس میں درخت رونا شروع کر دیا تھا، اس میں اگر مکہ کے لوگ نہ سن لیتے کہ بھئی یہ درخت جو ہے واقعی رو رہا ہے نبی کو دیکھ کے، تو وہ ایمان نہ لے آتے، اتنے بڑے کافر تھے وہاں پہ۔ تو بات تو صرف اتنی تھی کہ پہاڑ جو ہے وہ درود پڑھ کے سنا دیتا کافروں کو، تو لوگ مان جاتے کہ یار یہ تو اللہ کا نبی ہے، ہم تو اس کے ایسے ہی جھٹلا رہے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ نبی کے زمانے میں اتنی ایپیڈیمکس آئیں، اتنی بیماریاں آئیں، اس وقت تو نبی نے نہیں کہا کہ بھئی یہ جراثیم جو ہے مجھے بتا رہا ہے کہ میرے اندر کیا علاج ہے یا اس میرا علاج کس طرح سے کرو۔ یہ درخت بول رہے ہیں، پتھر بول رہے ہیں، اس طرح کی چیزیں بول رہی ہیں جن میں جان ہی نہیں۔ بس ایک ایک بندے نے اپنی اپنی سٹوریز بنائی ہوئی ہے، وہ سٹوریوں کی حدیثیں بنائی ہوئی ہیں۔ جب آج کل کے پیروں کو آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے جو فالوورز ہوتے ہیں، ان کے جو مریدین ہوتے ہیں، وہ کیسے اپنے پیر کے متعلق جھوٹی سٹوریاں سنا کے لوگوں کو مائل کرتے ہیں کہ بھائی آؤ ہمارے ساتھ، ہمارے پیر کے پاس بڑی کرامتیں ہیں۔ تو یہ اس طرح کے لوگوں کا گروپ تھا، انہی لوگوں نے آگے حدیثیں بنائی ہوئی ہیں۔ ایک بندے نے دوسرے سے، دوسرے نے تیسرے سے سٹوریاں بڑھ چڑھ کے سنائی ہوئی ہیں۔ اور مطلب جب آپ نے ایک جھوٹ ہی بولنا ہے، ایک سٹوری سنانی ہے، تو آپ بھلے بول دو کہ چاند 2 ٹکڑے ہوتے دیکھا میں نے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی میں نے سورج روک دیا، آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی آسمان 2 ٹکڑے ہو گیا، میرے سامنے نبی نے کر کے دکھایا۔ اب آپ بول رہے ہیں یا آپ کے ساتھ 2-4 لوگ جو ہیں جن کا ایک ہی گروپ ہے، جن لوگوں نے جھوٹی باتیں پھیلا کے لوگوں کو مائل کرنا ہے اسلام کی طرف، تو آپ نے کہانیاں بنا لی ہیں، آپ جھوٹ بولتے جائیں، آپ جو مرضی بول سکتے ہیں۔ وہی اس طرح ان لوگوں نے بولے میں جھوٹ، اور وہی حدیث کی کتابوں میں ہمیں ملتے ہیں۔ اور یہ حدیث کی کتابیں آج یہ بلینز آف بلینز مسلمز کے لیے یہ ایک بلیف کا درجہ رکھتی ہیں، ایک عقیدے کا درجہ رکھتی ہیں، اور ان سٹوریوں پہ، ان جوکس پہ، ان کامیڈی چیزوں پہ لوگ ایمان رکھتے ہوئے دوسرے لوگوں کو قتل کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، مرنے مارنے کے لیے، اس طرح کی بونگیوں کے لیے۔ اللہ بھی بونگا اور ویسے ہی نبی بھی بونگے۔ ٹھیک ہے جی، آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ مجھے پیٹریون پہ، پے پال پہ سپورٹ کر سکتے ہیں، آپ مجھے انڈین اور پاکستانی کرنسی میں بھی سپورٹ کر سکتے ہیں، اس کے لنکس میری ویب سائٹ پہ مل جائیں گے اور ڈسکرپشن پہ بھی مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ میرے چینل کو جوائن بھی کر سکتے ہیں، اور آپ کی سپورٹ مجھے اپنا کام جاری رکھنے کے لیے بہت ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔ خصوصی کام میں آپ شامل ہو جائیں۔ اور ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، پلیز ٹرائی ٹو اسٹے اوے فرام اسلام۔ تھینک یو۔